बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, तुर्की गवर्नमेंट ने एक नया हैंड आउट जारी किया है जिसके तहत जो गुज़िश्ता दिनों पाबंदी लगाई गई थी, जिसमें दुनिया भर के जो आने वाले लोग थे जो तुर्की में आ रहे थे उस 14 दिन के लिए करतीना करना ज़रूरी था। अब उसमें तब्दीली कर दी गई है। दुनिया के ममालिक में जो लोग आ रहे हैं उनके लिए फ्री किया है, चंद ममालिक को छोड़ के। चंद ममालिक में हिंदुस्तान है, श्रीलंका है, नेपाल है और पाकिस्तान को भी उसमें इंक्लूड कर दिया गया है 1 तारीख से, जिसके तहत पाकिस्तान के सिवाय ये जो दीगर मुल्क हैं चंद, उनको 14 दिन की पाबंदी रहेगी कि वो आएँ, 14 दिन तक जो है वो क्वारंटाइन करें अपने आप को, तो करतीना कर दें। उसको जो है पाकिस्तान को रिलीफ दिया गया है वो तकरीबन 4 दिन का, यानी 10 दिन तक के लिए पाकिस्तान से जो आने वाले लोग हैं तुर्की में, वो 10 दिन जो है वो उसी सिस्टम का एक हिस्सा रहेंगे जो पाबंदी हिंदुस्तान और दीगर ममालिक की, जो चंद ममालिक के लिए लगाई गई है। उम्मीद की जा रही है ये पाबंदियां 2 हफ्ते के लिए हैं, 15 जुलाई तक के लिए, 1 जुलाई से 15 जुलाई तक के लिए, जब तक के नया नोटिफिकेशन गवर्नमेंट जारी नहीं करती। 14 दिन के लिए लगाया, मतलब 15 तारीख को नया नोटिफिकेशन जारी करेगी तुर्की की हुकूमत। अब इस पाबंदी लगने के बायस एक दौरा जिसके वीज़े लगे हुए हैं वो है शॉमी का। शॉमी के जो डीलर्स हैं जाने वाले, उनके वीज़े लग चुके हैं, रमज़ान से पहले लग गए थे, चंद दिन कबल। रमज़ान के बायस वो मुलतवी कर दिया गया, ईद के बाद जाना था, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से तुर्की की ये पाबंदी जो लगा दी गई थी 14 दिन के बायस, वो दौरा मौखिर कर दिया गया था। और इत्तला के मुताबिक अब जो शॉमी इंतज़ामिया का प्रोग्राम था वो जुलाई के दूसरे हफ्ते में था, लेकिन वो वेट एंड सी पर थे कि 1 तारीख को क्या नोटिफिकेशन जारी होता है। हटा तो दिया गया था, लेकिन पाकिस्तान समेत जो चंद मुल्क हैं उनको इसमें डाल दिया गया है। अब पाकिस्तानी जो जाएंगे 10 दिन के लिए वो क्वारंटाइन करेंगे वहाँ, और इससे यानी इसका मतलब है कि अगर आप 5 रोज़ा दौरे पे तुर्की जा रहे हैं तो 2 हफ्ते के लिए आपको वहाँ जाना पड़ेगा। तो बज़ाहिर तो जो ये दौरा है जो शॉमी का है, फ़िलहाल ये मज़ीद ताख़िर के बायस आगे की तरफ चला जाएगा, और हमारे जो डीलर्स हैं जो इंतज़ार कर रहे थे उनको चंद दिन मज़ीद और इंतज़ार करना पड़ेगा। नई लिस्ट जब वो इशू करेंगे अपनी एंट्री वजारत दाखिला वहाँ की, तो पता चलेगा कि पाकिस्तान को उससे निकाला गया है नहीं निकाला। अल्हम्दुलिल्लाह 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 पाकिस्तान बहुत तेज़ी से कोरोना के ख़िलाफ़ जंग में कामयाबी अल्लाह की रज़ा से हासिल कर रहा है, और बहुत तेज़ी से उसकी समझ लें अभी सिर्फ डबल फिगर में हैं तो ज़रूर, लेकिन उम्मीद ये की जा रही है कि सिंगल फिगर में 1, 2, 3 दिन में जिस तरह एहतियात कर रहे हैं उसके तहत अमवात जो है उसमें आ जाएगी। और इसी तरह सिर्फ चंद 100 रह गए, 3 फिगर्स में काम कर रहे हैं इस वक्त। जो भी मरीज़ हो रहे हैं, नए पेशेंट जो आ रहे हैं, उसमें सिर्फ 3 फिगर्स इस्तेमाल हो रहे हैं आदात के हिसाब से। तो उम्मीद ये की जा रही है इंशाअल्लाह वो भी 2 फिगर्स में जल्द ही आ जाएंगे। तो एहतियात कीजिए। और मज़ीद जो तुर्की के दौरे पे जाने वाले हमारे दोस्त और मेहमान हैं जिनके वीज़े लगे हुए हैं, हमारे डीलर्स, वो अब मज़ीद 2 हफ्ते ताख़ीर के होने की इम्कान है उस दौरे में। अगली ख़बर पर जाने से पहले आपसे फिर अपील करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर करें ताकि आपकी आवाज़ लम्हों में दुनिया भर में पहुंच सके। दोस्तों,
پاکستان میں دنیا کی معروف برانڈ ایپل ایک اپنا نیٹ ورک مضبوط کر چکی ہے اور اس کے پنجے پاکستانی عوام کے گرد تیزی سے پھیل رہے ہیں، اور اس کا سہرا جو ہے پی ٹی اے کے سر سب سے زیادہ جاتا ہے۔ حکومت کی پالیسی جو پی ٹی اے نے پابندی لگائی ہے اس کے باعث جو گرے سے آتے تھے، جو اسمگلنگ سے آتے تھے ایپل، وہ ان کا دباؤ کم ہو گیا۔ اب اسمگلنگ سے لائیں، قانونی ذریعے سے لائیں، جو بھی لائیں ادائیگی کریے اور پی ٹی اے اپروو کرائیے، تو اس کے بعد میں آپ کو جو ادائیگی کریں گے تو وہ ایکٹیویشن ہو سکے گی، ورنہ آپ صرف ویڈیو بنا سکتے ہیں اور وائی فائی پہ چلا سکتے ہیں، وہ سسٹم چلتا رہے گا۔ تو اس کا سہرا پی ٹی اے کے بعد اگر دیکھا جائے تو ڈسٹریبیوٹر ادارے جو پاکستان میں حقوق رکھتے ہیں ایپل کے، وہ مرکنٹائل ہے۔ مرکنٹائل نے بڑی تیزی سے اس میں کام کیا اور ان کے نصیب اچھے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ امپورٹ بھی انہوں نے ایپل آفیشیل کی اور گورنمنٹ کے خزانے میں ایک خطیر رقم جمع کرائی۔ اس کے علاوہ ان کو بڑا خطیر منافع بھی حاصل ہوا، اور بنیادی طور پہ اس کی وجہ وہی ہے کہ انہوں نے ریٹ اتنے کم کر دیے کہ لوگ وہاں اسمگل سے لانے والے جو حضرات تھے، شخصیات تھے، انہوں نے جو ہے وہ یہیں پر ہی ان کا مال خریدنا شروع کر دیا۔ انہوں نے ریٹ دبئی سے بھی کم، دبئی کے مقابلتاً دبئی سے جو لوگ لاتے تھے، لانے کے بعد جو پی ٹی اے اپروو کرانے میں ادائیگی کرتے تھے تو اس میں ان کو نقصان تھا، اور پاکستان میں جو آفیشیل وارنٹی کے ساتھ مل رہا تھا وہ خریداری میں انہیں فائدہ تھا۔ تو ڈیلرز نے وہ چیز پکڑ لی جس میں ان کو منافع بھی تھا اور سیکیور بھی تھے، ان کا منافع بھی مل رہا تھا، اور یعنی جو مال کے اندر جو لاگت لگی ہوئی تھی وہ بھی سیکیور تھی۔ اگر ریٹ کم ہوتے ہیں تو وہ کمپنی میں ریٹرن کر کے اپنی ادائیگی لے سکتے تھے، اور ریٹ بڑھتے ہیں تو وہ ان کا منافع تھا۔ جیسے کہ گزشتہ دنوں ریٹ بڑھے ہیں، ڈالرز کی وجہ سے ایپل کے ریٹ میں اضافہ ہزاروں روپے کا دیکھا گیا مرکنٹائل کی طرف سے۔ اچھا، یہ بات ایک طرف رہی، لیکن مئی کے مہینے میں ایپل نے جو ہے وہ تقریباً 10,000 پیس جو ہے نا وہ فروخت کیے۔ یہ ایک بہت بڑا اچھا ان کا جو ہے دیکھا جائے تو ریکارڈ ہے، اور بڑی آفیشیل اتنے فون کا مطلب آپ سمجھ لیں خود ہی کہ کتنی گورنمنٹ کو ریونیو میں مدد ملی ہوگی۔ لیکن اب آتے ہیں اس کی اصل خبر کی طرف۔ اصل خبر یہ ہے کہ ایپل جو ہے وہ گزشتہ سال کرونا کے باعث 1 مہینے تاخیر سے مارکیٹ کیا گیا تھا اکتوبر میں، جبکہ یہ آپ کو میں کئی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ ایپل سالہ سال سے ستمبر کے دوسرے ہفتے میں ہی ریلیز کیا جاتا ہے دنیا بھر میں۔ تو اب کی بار جو 1 مہینے کی تاخیر گزشتہ سال کی ہوئی تھی اسے وہ کور کر رہے ہیں۔ ایپل 13 جو ہے ستمبر کے دوسرے ہفتے میں ہی ریلیز کیا جائے گا، اور اس کی قیمت ایپل 12 سے بڑھا کے نہیں پیش کی جا رہی، جبکہ کوالٹی اور دیگر چیزیں اس میں مزید اضافہ کر رہی ہے ایپل انتظامیہ۔ تو یہ تو ایک خوشی کی بات ہے ایپل صارفین کے لیے۔ ایپل 13 جو ہے تقریباً آپ کو صرف 2 مہینے کے بعد آپ کو اویلیبل ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں 2 مہینے کی تاخیر سے آتا ہے، لیکن جو بھی ڈسٹریبیوٹر یعنی مرکنٹائل نے بڑے جلدی بھیج دیا تھا۔ ایپل اکتوبر میں وہاں ریلیز ہوا تھا، نومبر میں یہاں پاکستان میں اویلیبل تھا آفیشیل وارنٹی کے ساتھ۔ تو خبر یہ ہے کہ ایپل جو ہے اپنا جو ڈسٹریبیوٹر، سنگاپور میں پابندیاں لگی ہوئی ہیں بیسیکلی کرونا کے باعث، ابھی تھوڑا سا سختی ہے، انشاءاللہ اگر وہاں بھی اللہ نے چاہا تو کمی ہو گئی تو اس مہینے جولائی میں وہ اوپن ہو جائے گا ایک پابندی، مخصوص پابندیوں کے ساتھ۔ تو ان کا جو مرکز ہے سنگاپور ہے ایپل کا، تو ڈسٹریبیوشن کے لیے پاکستان سے 4 ادارے جا رہے ہیں ایپل کی پاکستان میں ڈسٹریبیوشن حاصل کرنے کے لیے، جس میں ملٹی نیشنل ادارہ بھی ہے، 2 بڑے ادارے ہیں جو پاکستان میں کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مرکنٹائل بھی امیدوار یقینی طور پہ ہوگا کیونکہ وہ 2 سال سے چلا رہے۔ اسی طرح کئی دیگر لوگ بھی، امید یہ کی جا رہی ہے، اطلاعیں جو گردش کر رہی ہیں کہ یہ امید
लगाए बैठे कि उनको भी चांस मिल सकता है अगले साल की एप्पल डिस्ट्रीब्यूशन का, जिसका फ़ैसला अगस्त तक कर लिया जाता है। यानी अगला महीना यानी जुलाई जो शुरू हो रहा है, ये बड़ा अहम महीना है। इसमें लोग अपनी अपनी दरख्वास्तें वहाँ जमा कराते हैं, कोशिशें करते हैं सिंगापुर में। अब देखना ये है कि एप्पल इंतज़ामिया किसके हक़ में फ़ैसला करती है, लेकिन मैं आपको गोशे गुजार कर रहा हूँ कि इसमें उम्मीदवार कई सामने आ चुके हैं जो पूरी शिद्दत के साथ जो है डिस्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान के लिए हासिल करना चाहते हैं। अब एप्पल को पाकिस्तान में जो पीटी की पाबंदी के बाइस बचत भी है उसमें, और दूसरी बात ये है कि उसकी खपत भी बढ़ गई है यहाँ ऑफिशियल। तो इंतज़ामिया, एप्पल इंतज़ामिया को आप टारगेट जो महीने का है वो बढ़ा के जो देगा, और अमली तौर पे तो उम्मीद ये की जा रही है कि शायद पुराने के साथ साथ उनको भी कंसीडर करेंगे। फ़ैसला आखिर एप्पल इंतज़ामिया जो इजलास में अपने करेगी सिंगापुर में जो होगा इस सिलसिले में, उसमें फ़ैसला करेगी कि किसको डिस्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान के लिए दी जा सकती है। तो आने वाला वक्त बताएगा कि किसके हिस्से में कुर्रा निकलता है और फ़ैसला कब होता है। यानी जुलाई के अगस्त के दरमियान में ये फ़ैसला कर लिया जाएगा कि किसको डिस्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान के लिए दी गई है। उम्मीदवार 4 से 5 उम्मीदवार हैं जो बहुत कोशिश कर रहे हैं, बल्कि शायद इसकी तादाद मज़ीद 1-2 बढ़ जाए। बड़े बड़े इदारे इसमें सरगर्म अमल हैं। अब देखना है फ़ैसला जो होगा आपके इल्म में ये नाचीज़ ज़रूर इंशाअल्लाह लाएगा। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। फ़ी अमान अल्लाह।